बाबे शायद कोई नहीं, आप इधर देखें, मैं आपको एक बात बतलाता हूं। और अगर कोई बैठ जाए मेरे दाता के पास, ये बाबे ना होते तो पता नहीं केड़ा केड़ा रंजीत सिंह का मुंडा होना सी। आज ये बाबे आए तो किसी ने अली बना दिया, किसी ने मोहम्मद अली बना दिया, किसी को हुसैन बना दिया तो किसी को गुलाम हुसैन बना दिया, किसी को सिद्दीक बना दिया तो किसी को गुलाम सिद्दीक बना दिया। ये बुजुर्ग है, उनका फैज है, वो वे साइयां दा फिर स्वाद आउंदा है। इस वास्ते साइयां दा बढ़ ते असी एवें क्यों डरिए? साडा साईं ते अहमद रजा है, साडा साईं ते गौसे आदम है। समझ आ रही है ना? इंज दे साईं होण तो बंदा एवें जनाब डरदा फिरे, कोई डरन दी लोड़ नहीं। जेड़े 4 दिन जीवांगे चस नाल जीवांगे। और खुदा दी कसम साडे घरां च वेखोगे नबियां दे नामां ते ना या सहाबा दे नामां ते ना होणगे। उधर वेखो ते कट्टे शाह, किते घोड़े शाह, किते खोते शाह, किते नांगे शाह, ते किते नाग शाह, ते किते बाबा बास कुत्तियां वाली सरकार। ये तेरे हिस्से ते साडे हिस्से अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, तलहा, जुबैर, हसन, हुसैन, साद, सईद, बिलाल, खुबैब। कहो सुभान अल्लाह। किते नूह, किते इब्राहिम, किते इस्माइल, किते यकूब, किते यूसुफ, किते इदरीस, किते शुएब, किते हूद, किते साले। ते तेरे वाल वेख लो, सारा चिड़िया घर ही इकट्ठा है। अल्लाह यहो जे मौलवियों को भी बचा के रखे। और मेरे को क्लिप मौजूद ने पीरां दे, खुदा दी कसम इंज मुंह तो नकाब ला के, और बगैर तो कभी अपनी धियां दे भी मुंह विखाए दे। एक तेरे पीर ने गुंडे लुटेरे इज्जतां दे डाको ते आमिना दलाल होवे। एक औरत मुसलमान होन आई, इंज कर दरम्यान च पर्दा इंज करके लटकिया। उस बीबी ने पर्दे दे थल्ले इंज हथ कीता, उन्हें समझे आका हाथ ते हाथ रख के बैत लैन गए। जग्गा दे पीर इस्लाम दी नजर पई, आका ने अखां बंद कर लईयां। आका फरमांदे ने नी ऐशा, इस बीबी नूं कह अपनियां उंगलां पिछे कर ले। मुहम्मद किसे गैर महरम दियां उंगलां वेखनियां भी गवारा नहीं करदा। सुभान अल्लाह। चेयरमैन साहब मैं दुख ना गल करना, ए स्टेज हाफिज अब्दुल कादर रोपड़ी दा, ए स्टेज शेखुल कुरान मुहम्मद हुसैन शेखुपुरी दा, ए स्टेज हाफिज अब्दुल्ला शेखुपुरी दा, ए स्टेज सैयद अब्दुल गनी शाह साहब दा, ए स्टेज अल्लामा जहीर दा, ए स्टेज हबीबुर रहमान यज़दानी शहीद दा, ए स्टेज हाफिज याह्या अजीज मीर मुहम्मदी दा। इत्ते दोहे माइये हीर सुनाना की कम है जिदे कोल कुरान हदीस होवे। ओ इन्हां चीज़ां वाल जांदा, ये चीज़ां ओ ही सुनांदा जिन्हों कुरान हदीस आउंदा। जिदे हथ कुरान हदीस होवे ओदी किस्मत दी की रीस होवे। ओ लैला ते मजनू नू की समझे, ओ ससियां ते हीरा नू की जाने। अज दे हथ मुस्लिम बुखारी ओदे कोल ते दौलत सारी है। ओ कनज कदूरी नू की समझे, ओ कौलां के आसानू की जाने। तेरा तौहीद ते कायम है फिर कहे तौहीद ते कायम जान जिदी किसे अगे नहीं नीवी आन जिदी। तेरे खंजरां नू ओ की समझे, तेरी छुरियां जिंजीरां नू की जाने। तो फिर मेरे कायद ने कहना आसमान तो डिग के नहीं मरदा, बूटा रिज़्क दा जिसदा हरिया होवे। दरिया भी उसनू डोब दे नहीं, हाथ जिसदा खुदा ने फड़िया होवे। अखा फेर जांदे कई यार बेली, वेला जान ते जद औखा बनिया होवे।
ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਮਾਪਿਓ ਨੂੰ ਯਾਦ ਪੈਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮੌਤ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਟੁਰਿਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਖੰਜਰ 10 ਵਜਨ ਪਾਵੇਂ ਲੱਖ ਲੱਗਣ ਮਰਦਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਰੱਬੋਂ ਨਾ ਮਰਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਿਆ اور میں کیا مقدمے 10 بنن پاویں لکھ بنن سبحان اللہ لوکاں بنا کے مقدمے اپنا ٹل مار لیا میں کیا مقدمے 10 بنن پاویں لکھ بنن یزدانی ہردا نہیں جے ربو نہ ہریا ہوئے آنا سن لے آواز ہوندی ہے قلین کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموہا ایدہ ترجمہ سناوا ترجمہ سناوا جاگ دیو ہاتھ کھڑے کرو ہاں ماشاءاللہ جڑے ستے ستے ہو ایدہ ترجمہ میرا قائد حبیب الرحمان کر گیا اللہ دی قبر منور فرما ایک باری پھر آکھو جیوں دے پھر آکھو جاگ دے پھر آکھو ایدہ ترجمہ میرا قائد کر گیا تنوار دیواں دے منوار دیواں جڑا نہ بولے اللہ انہوں گونگا کری یا اللہ جڑا تیرے نبی دے نات نہیں بولدا جڑا تیرے قرآن تے نہیں بولدا پھر انہیں گالاں ہی کڈنیاں نے پھکڑ ہی تولنے نے غیبتاں کرنیاں نے چگلیاں ہی کرنیاں نے گالاں ہی کڈنیاں نے تے ایمان نہ دسو تانوں رب دی قسم ہے جنہیں رب دا ذکر نہیں کرنا نبی تے درود نہیں پڑھنا انہوں بولن دا حق ہے تن کنوں آندے نے دسو ہاں آ تن نے سارا جسم تے من تنوار آ سٹپنی بولی جی تنوار دیواں تے منوار دیواں ایسے نبی تو تنوار دیواں جڑا نہ بولے انہوں رب دی قسم ہے تنوار دیواں تے منوار دیواں اور تو انہوں کوئی نہیں پھڑ کے کھڑتا تنوار دیواں تے منوار دیواں ایسے نبی تو وطنوار دیواں تے گل سن لے میں اولاد چیئرمین صاحب میں اولاد پینا بھائی وار دیواں سنے بیویاں باپ مائی وار دیواں